या का नाब दो या का नस्ताइन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो गाइज आज हमारे सामने हैं ज़कात रिलेटेड एमसीक्यूज़। 30 एमसीक्यूज़ हैं ज़कात के ऊपर हैं। लाजमी ज़कात का कोई ना कोई एमसीक्यूज़ पेपर्स में बीपीएससी, एफपीएससी, एसपीएससी के पेपर्स में और बैंकिंग पेपर्स जो है उसमें भी इसकी रेशो पूछी जाती है। ज़कात रिलेटेड कोई ना कोई एमसीक्यूज़ लाजमी होता है। Let's start guys. Without which act the prayer is useless. किस अमल के बगैर इबादत बेकार है, यानी कि कोई फ़ायदा नहीं है उसका। ज़कात दिए बगैर इबादत का कोई फ़ायदा नहीं है। ऑप्शन सी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज द बैकबोन ऑफ इस्लामिक सिस्टम इज। इस्लामी निज़ाम में रीढ़ की हड्डी किसको कहते हैं? रीढ़ की हड्डी यानी कि बैकबोन बहुत इम्पोर्टेंट होती है, यानी कि सब चीज़ों से ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है बैकबोन। ठीक है, तो ये इम्पोर्टेंस के लिए बैकबोन कहा जाता है, वरना जिसको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी हो। तो यानी कि बैकबोन की आप देख लें, अपने बॉडी में ही देख लें, बहुत इम्पोर्टेंस है बैकबोन। ठीक है, तो द बैकबोन ऑफ इस्लामिक सिस्टम इज। इस्लामी निज़ाम की बैकबोन क्या है, हड्डी क्या है रीढ़ की? तो ज़कात है। ऑप्शन ए इज करेक्ट। अमाउंट ऑफ ज़कात इज कांट बी यूज्ड इन। ज़कात की रकम कहाँ इस्तेमाल नहीं की जा सकती? ऑप्शन सी इज करेक्ट। मस्जिद को नहीं दी जा सकती ज़कात की रकम। नेक्स्ट इज अ पर्सन हु इज एबल टू पे ज़कात इज कॉल्ड। जिस शख्स पर ज़कात वाजिब हो उसे क्या कहते हैं? साहिब निसाब, यानी कि जो शख्स जो ज़कात देनी चाहिए जिसे, उसे कहते हैं साहिब निसाब। ज़कात बिकेम ओब्लिगेटरी इन। ज़कात कब फ़र्ज हुई, किस हिजरी में फ़र्ज हुई? सेकंड हिजरी में। ऑप्शन बी इज करेक्ट। When did ज़कात come into force? ज़कात कब नाफिज हुई थी? ये भी 9th हिजरी में। नेक्स्ट इज ज़कात इज पेएबल ऑन गोल्ड। कितने सोने पर ज़कात फ़र्ज है, यानी कि कम अज़ कम मिनिमम आपके पास कितना सोना होगा तो ज़कात देनी होगी, यानी 7.5 यानी कि 7.5 तोले के ऊपर ज़कात फ़र्ज हो जाती है। और क्या कहते हैं, इससे ऊपर जाएगा मिनिमम ये है, इससे ऊपर जाते रहेंगे तो ज़कात तो फ़र्ज ही है ना। 7.5, 8 हो गया, 8.5 हो गया, 7.5 है मिनिमम। इस तक जितना हो, इसके बाद ऊपर जितना मर्जी उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज है। ज़कात इज पेएबल ऑन सिल्वर। कितनी चांदी पर ज़कात फ़र्ज है, यानी कि चांदी कितनी हो तो आपके पास 52.5 तोला चांदी है तो आपके पास ज़कात फ़र्ज है आपके ऊपर। हाउ मेनी टाइम्स दी वर्ड ज़कात अकर्स इन होली कुरान। कुरान पाक में ज़कात का लफ्ज़ कितनी बार आया है? 32 बार, 32 टाइम्स। ऑप्शन सी इज करेक्ट। देख लें आप कितना जोर दिया गया है ज़कात के निज़ाम पर, ज़कात पर इस्लाम में, क्योंकि यही काम है ना जो अमीरों से पैसा निकल के गरीबों में चला जाता है, ताकि जो गरीब लोग, सफ़ेदपोश लोग जो लेंगे तो ऐसा ऐसा वो भी बेहतरी तरफ आएंगे। हो सकता है कल को वो भी कल को ज़कात देने के काबिल हो जाएं। ठीक है, तो बड़ा अच्छा सिस्टम है इस्लाम में से, इसलिए इसको बैकबोन कहा गया इस्लाम की। हाउ मेनी टाइम्स वर्ड ज़कात इज़ यूज्ड इन मक्की सूरह। मक्की सूरतों में ज़कात का लफ्ज़ कितनी बार आया है? यानी कि दो तरह की सूरतें हैं ना हमारे पास, कुछ मक्की हैं कुछ मदनी हैं। इसके ऊपर भी एमसीक्यू बना हुआ है कि कितनी सूरतें मक्की हैं, कितनी सूरतें मदनी हैं। जो लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं उसको पता होंगी, इनके आंसर्स अगर नहीं पता तो पता होने चाहिए। मक्की सूरह में कितने, ठीक है, 22 टाइम्स। ऑप्शन बी इज करेक्ट। नेक्स्ट इज व्हाट इज द लिटरल मीनिंग ऑफ ज़कात। ज़कात का लफ्ज़ी मानी क्या है? प्यूरिफिकेशन। ऑप्शन बी इज करेक्ट, यानी कि आपके पास एक खास निसाब है, ठीक है, आप मालदार हैं, आपके ऊपर ज़कात फ़र्ज है, अगर आप ज़कात देंगे
تو آپ کا جو مال ہے وہ پیوریفائی ہو جائے گا اور اچھا ہو جائے گا آپ کے لیے وہ. نیکسٹ از زکوٰۃ از دی ڈیش فنڈامنٹل پلر آف اسلام. ارکان اسلام میں زکوٰۃ کون سا رکن ہے؟ تھرڈ رکن، آپشن سی از کریکٹ. نیکسٹ از دیر آر ڈیش مصارف زکوٰۃ. مصارف زکوٰۃ کتنے ہیں؟ 8 ہیں، آپشن اے از کریکٹ. 8 یعنی کہ جن کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے انہیں کہتے ہیں مصارف زکوٰۃ. مصارف زکوٰۃ are mentioned in سورہ آف قرآن. مصارف زکوٰۃ کا ذکر قرآن کی کس صورت میں آیا ہے؟ سورہ توبہ میں، آپشن بی از کریکٹ. نیکسٹ از زکوٰۃ از the treasure of Islam. Who said this? زکوٰۃ اسلام کا خزانہ ہے، یہ کس نے کہا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپشن اے از کریکٹ. نیکسٹ از who said that there is no difference between نماز and زکوٰۃ. کس نے کہا کہ نماز اور زکوٰۃ میں کوئی فرق نہیں؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن ڈی از کریکٹ. نیکسٹ از which خلفائے راشد announced the war against the people who were unwilling to pay زکوٰۃ. کس خلفائے راشد نے ان لوگوں کے خلاف جنگ کا اعلان کیا جو زکوٰۃ دینے کو تیار نہیں تھے؟ آپشن ڈی از کریکٹ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. نیکسٹ از ہاؤ مینی کیملز رینڈر آر ٹو پے زکوٰۃ. کتنے اونٹوں پر زکوٰۃ فرض ہے؟ یعنی کہ آپ کے پاس کم از کم کتنے اونٹ ہوں تو آپ کو زکوٰۃ فرض ہو جاتے ہیں. آپ کے اوپر 5 اونٹ ہیں تو آپ کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے. ہاؤ مینی گوڈس رینڈر آر ٹو پے زکوٰۃ. کتنے بکروں پر زکوٰۃ فرض ہے؟ کم از کم یعنی کہ کتنے بکرے ہوں تو آپ زکوٰۃ دیں گے؟ 40 بکرے ہو گئے آپ کے پاس تو آپ کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے. اچھا ہاؤ مینی کاؤز رینڈر ٹو پے زکوٰۃ. کتنی گائیں پر زکوٰۃ فرض ہے؟ 30 گائیں ہو تو زکوٰۃ فرض ہے آپ کے اوپر منیمم. ہو لیوڈ زکوٰۃ آن ہارسز. گھوڑوں پر زکوٰۃ کس نے لگائی تھی؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ. ہو لفٹڈ زکوٰۃ آن ہارسز. گھوڑوں پر زکوٰۃ کس نے اٹھائی تھی؟ آپشن اے از کریکٹ، حضرت علی رضی اللہ عنہ. نیکسٹ از اشر آن آرٹیفیشیل اریگیٹڈ لینڈ از. مصنوعی طور پر سیراب شدہ زمین پر اشر کیا ہے؟ اشر 1/20. آپشن اے از کریکٹ. فرام وچ ٹرائب واز اٹ فاربیڈن ٹو ریسیو زکوٰۃ. کس قبیلے سے زکوٰۃ لینا حرام تھا؟ بنو ہاشم، آپشن بی از کریکٹ. نیکسٹ از وٹ از پیبل ایگریکلچرل پروڈکٹس انڈر اسلامک لا. اسلامی قانون کے تحت قابل ادائیگی زرعی مصنوعات کیا ہیں؟ اشر، آپشن ڈی از کریکٹ. زکوٰۃ کلینز آر. زکوٰۃ ہماری کس چیز کو صفائی کرتی ہے؟ ویلتھ کی. ٹھیک ہے، ویلتھ کو پیوریفائی کر دیتی ہے، صاف کر دیتی ہے، نیٹ اینڈ کلین کر دیتی ہے. یہ نہیں کہ ہم زکوٰۃ دیں گے تو ہمارا مال کم ہو جائے گا، بلکہ پیوریفائی ہو جائے گا اور نیٹ اینڈ کلین ہو جائے گا، اچھا ہو جائے گا. بلکہ یہ سمجھ لیں کہ بڑھ جائے گا، کم نہیں ہوگا آپ کا مال اس سے زکوٰۃ دینے سے. What percent of zakat is essential on the honey which is obtained from a forest. جنگل سے حاصل ہونے والے شہد پر کتنے فیصد زکوٰۃ واجب ہے؟ آپشن بی از کریکٹ، 10%. نیکسٹ از what is نصاب of زکوٰۃ on diamonds. ہیرو پر زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے؟ 0. آپشن اے از کریکٹ. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ which worship encourage Muslims to help poor. کون سی عبادت مسلمانوں کو غریبوں کی مدد کرنے کی ترغیب دیتی ہے؟ دیٹ از one and only زکوٰۃ. آپشن اے از کریکٹ. تو گائز یہ موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹیڈ ایم سی کیو سے ریلیٹڈ ٹو زکوٰۃ. اپنا کوئی آپ کو آپشن کوئی آنسر آپ کو غلط لگے تو اس کو سرچ کریں، گوگل کریں، اس کو لازمی کمنٹ میں
मेंशन करें राइट आंसर को। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना आप भूलिएगा।